बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, क्या कभी आपने गौर किया कि जब आप चीज़ों के ऊपर बिस्मिल्लाह पढ़ते हैं और फिर उसके बाद खाते हैं तो होता क्या है? बेसिकली मैंने सोचा कि आप लोगों को इस चीज़ के बारे में ज़रा थोड़ा सा तफसील के साथ बताया जाए ताकि आपको पता चले कि ये मामला है क्या। नाज़रीन, कुरान करीम में भी इस चीज़ का हुक्म है कि वो चीज़ खाओ जो अल्लाह के नाम पे ज़िबा की गई हो। तो अल्लाह के नाम पे ज़िबा होना और बग़ैर अल्लाह के नाम पे ज़िबा होने से क्या फ़र्क पड़ता है, यही हमारा मौजू है। तो गौर से सुनिए नाज़रीन। ज़ाहिर है कि हमारा तो एक यकीन है, आमन्ना सदकना। कुरान पाक में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमा दिया, अल्लाह के नबी ने फरमा दिया, हमें उसमें कोई चूँ चढ़ा करने की ज़रूरत नहीं होती है। लेकिन नाज़रीन, साइंसदान बड़े अजीब होते हैं। वो हर चीज़ की, ज़ाहिर है कि वो उनका ईमान तो मुसलमानों वाला नहीं होता, लेकिन वो चेक करते हैं कि मुसलमान ऐसा क्यों करते हैं। हमें मालूम ही नहीं है कि लोग खोज में रहते हैं कि हत्ता कि मुसलमान जब वुज़ू भी करते हैं तो इसके अंदर क्या चीज़ पाई जाती है। मुख्तलिफ मैं आपकी खिदमत में एक वीडियो पेश करूँगा कि जर्मन साइंसदान थे, उन्होंने मुसलमानों को जब वुज़ू करते हुए देखा तो वो हैरान हो गए कि वाकई ये दुनिया की सबसे बड़ी बेहतरीन थेरेपी है जो हम लोग वुज़ू करते हैं। और जब उन्होंने ये देखा कि हम बाकायदा साफ़ करते हैं हर चीज़ को, और जब साइंसदानों ने ये मुसलमानों को करते हुए देखा कि जब हम गर्दन के पीछे से हाथ लेकर आते हैं, तो उन्होंने ये पूछा, ये आप क्या कर रहे हो? तो उन्होंने कहा, ये हमारे वुज़ू का हिस्सा है। तो उन्होंने कहा कि तुम्हें नहीं मालूम कि तुम क्या कर रहे हो, इसका कितना बड़ा बेनिफिट है। वो वीडियो का दूसरा टॉपिक है। बात बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम की हो रही है। नाज़रीन, जैसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भी इरशाद पाक है कि जो भी खाना खाओ, कुछ भी करो, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ज़रूर पढ़ा करो। अगर भूल जाओ तो बिस्मिल्लाह अव्वल व आखिर कह के भी आप कह सकते हैं। तो ये होता क्या है, इन चीज़ों में फ़र्क क्या आ जाता है? नाज़रीन, हम इंसान हैं, ज़ाहिर है कि हमारे सामने बहुत सारी चीज़ों के पर्दे हैं जो कि हमें दिखाई नहीं देते, लेकिन जो वो मखलूक जो वहाँ देखती है उन आँखों से जहाँ हम नहीं देख सकते, वो इन चीज़ों को समझती है। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर आप ये देखना चाहते हैं अपनी आँखों के साथ कि बिस्मिल्लाह पढ़ने से क्या होता है, तो साइंसदानों ने क्या देखा, उन्होंने ये देखा कि पानी सामने रखा और उसमें उन्होंने देखा कि बहुत सारी कंटेमिनेशंस थी, बहुत सारे जरासीम पाए गए थे। उन्होंने फिर किसी मुसलमान से कहा कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ो और फिर इसके बाद जो है वो इसको तुम पियो। जब उसने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ा और अभी दम भी नहीं किया, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के अल्फाज की जो वाइब्रेशंस थी, यानी कि जो फ्रीक्वेंसी बनती है, जब वो फ्रीक्वेंसी उस गिलास में उसने टच किया और वो उस गिलास के पानी में जज़्ब हुई, तो आप हैरत अंगेज़ हो जाएंगे सुनने के बाद कि वो तमाम के तमाम जरासीम मुर्दा पाए गए जो कि एक्टिव थे। अगर आप गौर करें तो माइक्रोस्कोप के नीचे, मैं तो वीडियोस देखता रहता हूँ क्योंकि मैं साइंस में बहुत दिलचस्पी रखता हूँ। साइंसदान दिखाते रहते हैं कि ये देख लीजिए, ये एक स्लाइड है, इसमें ये जरासीम हैं हर किस्म के। फिर वो कहते हैं कि चलें इसमें प्याज का पानी डाल के देखें, इसमें लहसुन का पानी डाल के देखें, इसमें जैतून डाल कर देखें। तो वो टेस्ट करते रहते हैं। तो नाज़रीन, ये ऐसे ही जब वो उसमें ये चीज़ें डालते हैं तो वो देखते हैं जी कि वो तो तमाम जरासीम मर गए। यानी सीधी सीधी इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप है, उसकी वीडियो बनी हुई है कि जैसे ही उसमें प्याज के पानी का एक कतरे का एक हिस्सा डाला गया, वो जरासीम मार गए। फिर उसके बाद जो लहसुन है उसका डाला गया, वो मार गए। इस तरीके से मेरे रब ने ये जो चीज़ें बनाई हुई हैं, तो उनको पता चला कि ये दुनिया की सबसे बेहतरीन इम्यूनिटी है और ये चीज़ें दवा की तरह असर करती हैं। इसी तरीके से जब उन्होंने गिलास के पानी का मुशाहिदा किया तो जरासीम वो सिर्फ फ्रीक्वेंसी से ही मार गए। इसीलिए हम मुसलमान यकीन रखते हैं इस चीज़ पे कि जब आप मुख्तलिफ़ आयात का दम करते हैं, पढ़ते हैं आयात को, और पढ़ने के बाद आप फूंक मारते हैं उस पानी के ऊपर, और आप अगर फूंक ना भी मारे तो वो जो आवाज़ की फ्रीक्वेंसी है जो उस पानी में, क्योंकि पानी में जज़ब करने की अहलियत होती है, पानी सबसे बेहतरीन जज़ब करने वाला है। हत्ता कि
الیکٹرکسٹی کو بھی جذب کرتا ہے، آئنز ہوتے ہیں، بجلی اس میں دوڑتی ہے پانی میں، کیا وہ لوہا تو نہیں ہے لیکن اس میں بجلی چلتی ہے، بجلی چل سکتی ہے تو قرآن پاک کی آیات یا جو ہماری آواز ہوتی ہے، فار ایگزامپل وہ لوگ جو کہ کھانا کھاتے وقت گالیاں دیتے ہیں اور برا بھلا کرتے رہتے ہیں، ان کی ساری آوازیں اس پانی میں جذب ہوتی ہیں، جذب ہونے کے بعد جو وہ پانی پیتے ہیں تو وہ کیونکہ بسم اللہ تو پڑھا نہیں ہوتا، الٹا گالیاں دی ہوتی ہیں، تو وہی گالیاں جذب ہوئی واپس ہمارے جسم میں آتی ہیں، بیماری کا باعث بنتی ہیں۔ گالیاں دینے والا بندہ ہمیشہ بیمار رہتا ہے، اس لیے کہ وہ کھانا کھاتے ہوئے بھی گالیاں دیتا رہتا ہے۔ اب یہ آپ لوگوں کے لیے بڑی معمولی سی مثال ہوگی، لیکن ان ڈیپتھ اس کی بڑی خاص اسٹڈی ہے۔ تو ناظرین، اسی لیے اللہ رب العزت نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے کا کہا۔ اب بسم اللہ کا کوڈ کیا ہے؟ ناظرین آپ غور کیجئے کہ قرآن پاک میں ہر سورت کے شروع میں بسم اللہ الرحمن الرحیم آتا ہے، سوائے ایک سورت کے، اور اس سورت کے بیچ میں مطلب یہ ہے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم آ گیا ہے، تو ٹوٹل پھر بھی مطلب یہ ہے کہ اس کے بیچ میں 2 بار آ چکا ہے سورت میں بسم اللہ الرحمن الرحیم، تو 114 بار پھر بھی بن جاتا ہے، یعنی 114 جو ہے وہ صورتیں ہیں قرآن پاک کی، ٹھیک ہے جی، جس کو عربی میں سورہ کہتے ہیں، اور اسی طریقے سے اتنی بار ہی بسم اللہ الرحمن الرحیم آیا ہے۔ ناظرین اللہ رب العزت نے کیا فرمایا ہے کہ ہم نے دوزخ کے 19 دروغہ بٹھائے ہوئے ہیں جو کہ نکلنے نہیں دیں گے دوزخ سے لوگوں کو۔ جب چیک کیا گیا تو پتہ چلا کہ 19 کا جو لفظ ہے وہ لاک کرتا ہے، اس سے مراد لاک ہوتا ہے یعنی کہ اس کو گفل لگا دینا ہے، گفل عربی میں تالے کو کہتے ہیں، تو لاک کر دینے سے مراد یہی ہوتا ہے کہ اب جو چیز اس کے ہے نہ باہر سے اندر جا سکتی ہے نہ اندر سے باہر آ سکتی ہے، تو فرشتوں کے علاوہ یعنی انسانوں کی بات ہو رہی ہے۔ تو اسی لیے کیا قرآن کریم میں جو بسم اللہ الرحمن الرحیم ہے کیا اس کی پروٹیکشن کے لیے ہے؟ اللہ رب العزت نے کیا فرمایا کہ ہم نے ہی اس ذکر کو نازل کیا، ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے ہیں۔ تو اس سے اندازہ لگائیں کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کا ہر سورت کے شروع میں آنا یہ ایک بائی چانس نہیں ہے، باقاعدہ اس کا ایک لاک سسٹم ہے سورت کی حفاظت کے لیے، اور ہم جب بسم اللہ الرحمن الرحیم اگر پوری زندگی میں اگر ہم زندگی میں اس کو بار بار پڑھتے رہیں تو ہماری زندگی میں اتنی برکتیں آ جائیں، ہمارے کھانے میں، پینے میں، بول چال میں، صحت میں، ہر چیز میں، کیونکہ ناظرین یہ جو جراثیم ہوتے ہیں یہ شیطان کا اعلی کار ہوتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ آپ نے حدیث مبارک پڑھی ہوں گی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ رات کو پینے والے برتن، کھانے والے برتن کو ڈھانپ دیا کرو، اس میں شیطان داخل ہو جاتا ہے۔ سائنس نے کیا بتایا ہے کہ اس میں جراثیم داخل ہو جاتے ہیں جو ہوا میں ہوتے ہیں، اور دیکھ لیں کہ اگر کھلا برتن ہو تو وہ چیزیں خراب ہو جاتی ہیں، تو یہ جو جراثیم ہوتے ہیں جو بیماری پیدا کرنے والے ہوتے ہیں، یہ بھی اس کا مطلب یہ ہوا، کوئی مجھے تسلی کر دے میری، مطلب میں اگر غلط ہوں تو میں اس کو تیار ہوں، میں تو مطلب ہم تو اسٹوڈنٹ ہیں، دنیا کا ہر بندہ اسٹوڈنٹ ہے، ٹیچر تو ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو مطلب یہ ہے کہ آپ ہیں، اور حضرت علی رضی اللہ عنہ علم کا دروازہ ہیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کا علم کا شہر ہے، تو اس لیے ناظرین ہم سیکھنے والے ہیں۔ تو اس سے اندازہ لگائیں کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم بیسیکلی چیزوں کی ماہیت کو ہی بدل دیتا ہے، جو اس میں نقصان پہنچانے والے اجزاء ہوتے ہیں وہ مر جاتے ہیں، بشرطے کہ آپ کو معلوم ہو کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کا اثر کیا ہے۔ آمنا صدقنا والی بات ہے کہ جب فرما دیا گیا ہے کہ یہ پڑھو تو آپ پڑھو، اور آپ کو یقین بھی ہو جائے کہ میں نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھا ہوا ہے، اب مجھے بیماری اس سے نہیں لگے گی۔ اللہ رب العزت ہمیں اللہ رب العزت کے نام سے ہی سارے کام کرنے کے توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اب آپ زندگی کا کوئی کام بھی بسم اللہ الرحمن الرحیم کے بغیر نہیں کریں گے۔ جزاکم اللہ خیر۔